जुनेद अकबर MNA पाकिस्तान तहरीक है, उन्होंने हमें ज्वाइन किया है। हम उनसे इस पर बात करते हैं। जुनेद साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आप गुफ्तगू हमारी सुन रहे होंगे और ख़बरें भी सुन रहे होंगे कि एक कंसेंसस हो गया है और PTI और JUI की जो बहुत सारी मुतालबात थे इन आइनी तरमीम के हवाले से वो मान भी लिए गए हैं और कंसेंसस हो रहा है। अब सिर्फ उन्होंने 2-3 घंटे मांगे हैं। एक लीगल टीम जो आपके ज़ाहिर लीडरान भी हैं, वो सारे मौजूद भी हैं वहाँ पे, मौलाना साहब के साथ भी थे, कमेटी में भी आमिर डोगर साहब थे। तो कंसेंसस PTI का हो गया, लेकिन आपने ट्वीट भी किया था कि हुकूमत हर जायज़ व नाजायज़ तरीके से ये आइनी तरमीम करना चाहती है जिसका वाहिद मकसद इमरान खान को निशाना बनाना है। कामयाबी की सूरत में ज़िम्मेदार PTI क़यादत की मुफ़ाहमती पॉलिसी होगी। आप अभी तक किसी मौक़िफ़ पे कायम हैं या आप समझते हैं कि आपके मुतालबात मानने के बाद ये तरमीम बेहतर हैं जो अभी आ रही हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बड़ी मेहरबानी, शुक्रिया जी। असल में इस असम्बली को कौम की नुमाइंदगी असम्बली ही से नहीं मानते, तो जब हम असम्बली को असम्बली नहीं मानते तो इसकी कानून साजी को हम किस तरह मानेंगे। और दूसरी बात यह है कि जिस तरह आईनी तरमीम, इससे पहले भी 25वीं आईनी तरमीम में मैं खुद भी असम्बली का रुकन था और वो तरमीम भी हुकूमत की तरफ से आई थी, लेकिन असम्बली में उस पर डिबेट हुआ था, कंसेंसस बना दी गई और फिर हमने भी वोट दिया था। कंसेंसस की बात होती तो फिर ये वोट क्यों मांगते? तो ऐसी कोई बात नहीं है कि हमारी कोई कंसेंसस है। और कंसेंसस उस पोजीशन पे होती हमारे आमिर डोगर साहब जिसने PTI की नुमाइंदगी की थी, आज उसकी मैंने वीडियोज देखी तो उसने कहा कि नहीं, मैंने बिल्कुल मुखालिफत की, कोई कंसेंसस हमारी तरफ से PTI की तरफ से नहीं है। और JUI का भी यही मौक़िफ़ आया कि JUI की जो नुमाइंदगी जो MNA साहिबा कर रही थी उसने भी कहा था कि मैंने की थी। और इस पे वो जो हुकूमत का हिस्सा है ANP की नुमाइंदगी जो एमल वली साहब कर रहे थे तो एमल वली साहब ने बाइकाट कर दिया। तो जब उसने बाइकाट किया, हमारी डोगर साहब की भी आई है, JUI की भी आई है, तो आप किस तरह कह सकते हैं कि इस पे कंसेंसस आई? मौलाना साहब ने क्लियरली कहा कि हमारा जो है कोई बंदा अभी तक उस पे वोट नहीं देगा। तो किसी किस्म की जी, ये बात तो सही है कि अभी तक वोट नहीं दे रहे, लेकिन मौलाना साहब ने भी कहा है और बैरिस्टर गौहर आपके चेयरमैन हैं, उन्होंने कहा है कि मुफाहमत हो गई है और उनकी मर्ज़ी से 26 नुकाती मुसव्वदा जो है इसकी जो मौलाना साहब के घर में मीटिंग हो रही थी उसमें मंजूरी दी गई है। और एमल वली साहब तो इसलिए गए हैं कि सूबा खैबर पख्तूनख्वा का नाम बदलना वो चाहते थे, पख्तूनख्वा कहना चाहते थे, वो उनकी शर्त नहीं मान रही हुकूमत, तो इसलिए किसी चीज़ पे एतराज़ नहीं है। तो अगर आपकी जमात जो है उसकी सीनियर क़यादत जितनी भी है, उमर अयूब भी हैं उसमें, गौहर अयूब, वो बैरिस्टर गौहर भी हैं, फिर अली ज़फ़र भी हैं, फिर सलमान अकरम राजा भी हैं, ये सारी आपकी वकला की टीम भी है, लीडर्स भी हैं। अगर मान गए तो आपको तो इन पे भी शायद इनकी नीयत पे भी शक है। क्या मैं दुरुस्त कह रहा हूँ जो आपने ट्वीट में कहा है कि सारी सीनियर क़यादत जो है ये खुद कब्जा करना चाहती है पार्टी पे? ये मुझे किसी की नियत पे शक नहीं है और न मैंने ये कभी कहा है कि कोई जो है कब्जा करना चाहता है। मैंने कहा कि हम इस असम्बली को जो है असम्बली का अवाम की नुमाइंदा असम्बली नहीं मानते। यहाँ पर वोटों की चोरी की गई है और ये जबरदस्ती की बनाई हुई असम्बली है, तो हम इसको मानते नहीं। ये इजाजत न तो बैरिस्टर गौहर साहब के साथ है, न उमर अयूब साहब के साथ है, न किसी और के साथ है। इसकी मंजूरी खान साहब से आएगी और खान साहब, मुझे यकीन है कि खान साहब कभी भी इसमें जो है हमें वोट की इजाजत नहीं देंगे। बाकी जो खान साहब कहेंगे इंशाल्लाह उसी के मुताबिक हम वोट देंगे। हाँ, अगर खान साहब से ये मुलाकात हो जाती है अगर खान साहब से, और खान साहब इस मुसव्वदे की 26 नुकाती मुसव्वदे की मंजूरी दे देते हैं PTI की तरफ से, फिर तो आपको एतराज़ नहीं होगा? नहीं, बिल्कुल फिर मुझे एतराज़ नहीं होगा, लेकिन सबसे ज्यादा जो असम्बली में जितने भी मेंबरान हैं, सबसे ज्यादा टाइम मेरा खान साहब के साथ गुजरा है। तो मुझे पता है कि खान साहब इस असम्बली को भी नहीं मानते, इसकी मैंडेट को भी नहीं मानते और इसकी अमेंडमेंट को भी नहीं मानते और सवाल ही पैदा नहीं होते। मुझे ये यकीन है कि खान साहब किसी भी इस असम्बली की जो है हमें इजाजत नहीं देंगे कि हम इस आइन पे आए इसमें हिस्सा ले या इसमें रो। सियासी जमातें अगर आगे जा रही हैं और आपकी जो PTI की लीडरशिप है टॉप की इस वक्त बाहर है,
جیل سے خان صاحب کے بعد جو چیئرمین ہیں اور سیکرٹری جنرل ہیں وہ مذاکرات کر رہے ہیں مسلسل حکومت کے ساتھ بھی, کمیٹیوں کے ممبر بھی ہیں, پارلیمنٹ کے ممبر بھی ہیں, مولانا صاحب کے گھر میں بھی وہ بیٹھ کے ساری مذاکرات ہو رہے ہیں. تو آپ پھر یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ یہ لوگ دھوکہ دے رہے ہیں خان صاحب کو اور پارٹی پر اپنی گرفت قائم کرنا چاہ رہے ہیں؟ آخر ان کے پاس کوئی نہ کوئی مینڈیٹ تو ہے نا. خان صاحب نے انہیں چیئرمین بنایا ہے, خان صاحب نے انہیں سیکرٹری جنرل بنایا ہے, تو ان کی بات جو وہ کر رہے ہیں اسی پارلیمنٹ کے ساتھ کر رہے ہیں نا. آپ اپنی بات میں کیوں ڈال رہے ہیں؟ میں نے کب کہا ہے؟ میں نے کبھی یہ نہیں ٹویٹ ہے کہا آپ کہ کا, خان صاحب کو دھوکہ دے رہا ہے. میں نے کہا میں جانتا ہوں خان صاحب. آپ کا ٹویٹ ہے. نہیں, ٹویٹ میں یہ نہیں ہے, ٹویٹ میں میں نے یہ نہیں کہا کہ یہ لوگ نہیں. ٹویٹ میں آپ دوبارہ پڑھیں, میرے سامنے پڑھا ہے, ٹویٹ میں یہ نہیں کہا میرے سامنے پڑھا ہے. آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں. میں آپ کو بتا دوں, میں آپ کو بتا دوں, یہ میرے سامنے پڑھا ہے. یہ تھا کہ میں آخری لائن میں اس میں یہی لکھا ہوا ہے بھائی جان, دھوکہ دینا اور چیز ہوتی ہے, دھوکہ دینا اور چیز ہوتی ہے, مصالحت کا شکار ہونا دوسری بات ہے. تو یہ ہو سکتا ہے کہ اس کی اپنی سوچ ہو اس کی, لیکن مجھے لگ رہا ہے, مجھے اپنی رائے مجھے ہے, اور یہ میں پولیٹیکل ورکر ہوں, کوئی پولیٹیکل نوکر نہیں ہوں, مجھے اظہار رائے کا اختیار ہے. اور میرا اب بھی یہ ہے کہ ان چیزوں سے جس مصالحت کے ہم شکار ہو رہے, تو یہ نہ پارٹی کے مفاد میں ہے اور نہ خان کے مفاد میں ہے. یہ میں دوبارہ یہ بات ریپیٹ کر رہا ہوں کہ جس مصالحت کے ہم شکار ہے, اگر اسی دن ڈی چوک میں ہماری پلاننگ ہوتی, ڈی چوک تک جو ورکر جو ہے پہنچ گئے تھے, اور اسی پہ ہم اس پوزیشن میں تھے, کیونکہ ہمیں ہر ظلم برداشت کیا, ہم نے سختیاں برداشت کی, ہمارے ورکر پہنچ گئے, اور اس کے باوجود جو ان بیچاروں کے ساتھ ہوا, اگر ہم اسی پوزیشن میں تھے کہ ہم ریاست کو گھٹنے ٹیک کرنے پہ مجبور کر سکتے تھے, تو میں اب بھی اپنی بات پہ قائم ہوں کہ یہاں پر فیصلوں میں جو ہے فیصلوں کی فقدان ہے, قیادت کی فقدان ہے. اس پہ میں سختی سے اپیل کروں. کون فقدان کس قیادت میں ہے جو اس وقت موجودہ قیادت ہے؟ میں بالکل میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر ہماری اچھی پلاننگ ہوتی, یہ میں اس کی کوئی جسٹیفیکیشن نہیں دے رہا, لیکن میرا گلہ بھی پہلے دن سے یہی ہے کہ سیاسی کمیٹی نے اس کے لیے پلاننگ صحیح طریقہ سے نہیں کی تھی. اس پہ میں بات نہیں کروں گا کہ علی امین صاحب کو کہاں ہونا چاہیے تھا, لیکن میں اس کو کہتا ہوں کہ علی امین صاحب کے لیے بھی کوئی اور ہمیں پہلے سے پلاننگ کرنی چاہیے تھی کہ علی امین صاحب کی غیر موجودگی میں کون جو ہے قیادت جو ہے اس کو لیڈ کرے گا. تو اس پہ میں اسی دن بھی میرا ہے, آج بھی, اور انشاءاللہ کل بھی میرا یہی ہوگا کہ ہم نے جو موقع جو ہے ہم نے گنوایا ہے, اور ہم نے صحیح ٹائم پہ صحیح پیسے لیے. اچھا, تو آپ ایک دفعہ اور صرف یہ کلیئر کر دیجئے گا کہ آپ بنیادی طور پہ اس وجہ سے اس عمل میں حکومت کی کوشش کا ہے یا مولانا فضل الرحمان کی کوشش کا حصہ نہیں بننا چاہتے کیونکہ آپ کو پارلیمنٹ کی جو لیجیٹیمیسی ہے اس پہ اعتراض ہے, یا آپ کو ان آئینی ترامیم کی شکوں پر اعتراض ہے جو لائی جا رہی ہیں؟ اس دونوں چیزیں ہیں. ایک تو یہ ہے کہ آئینی ترمیم جو ہے وہ بنیتی پہ لے کے آ رہے ہیں, کسی کی ایکسٹینشن کا ایشو تھا, پھر ابھی کسی کو ناپسندگی کی وجہ سے کسی کو ہٹانا تھا, کسی کی چیف جسٹس بننا ہے, اس کو روکنا ہے. تو ایک بنیتی پہ یہ جو ہے یہ امینڈمنٹ لے کے آ رہے, اور میں یہی دوبارہ ریپیٹ کروں گا کہ 25 آئینی ترمیم میں ہم نے ووٹ دیا تھا, اور اس ٹائم کی حکومت کی طرف سے ہمارے اچھے تعلقات نہیں تھے, لیکن ملک کے مفاد میں ہم نے ووٹ دیا تھا. تو امینڈمنٹ اس طرح کی نہیں آتی جس طرح یہ حکومت کر رہا ہے, جس طرح یہ ادارے کر رہے ہیں, لیکن لوگوں کو مجبور کر رہے, ہمیں کنونس کر رہے. ہمیں اگر آپ ووٹ چاہیے اور ایک کام ملک کے مفاد میں ہوگا, تو کون ہوگا کہ جس میں وہ اس طرح کی چیز کی مخالفت کرے گا؟ کنونس کر تو رہے ہیں, مولانا صاحب کے گھر میں سارے بیٹھے ہوئے ہیں. طریقہ کا مولانا صاحب کے گھر میں بیٹھے ہیں, لیکن مولانا صاحب کی بات آپ تو کرتے, لیکن مولانا صاحب نے اور بھی کہا کہ ایک MNA کے بچے میرے گھر پہ ہے کیونکہ ریاست اس کو اٹھانے, اس کے بچوں کو اٹھا رہے. کل ایک سینیٹر صاحبہ ہوئی اسمبلی میں, آپ لوگوں نے اس پہ بات نہیں کی. ابھی بھی ہمارے MNAs جو ہے کسی کے پلازے گرائے جا رہے ہیں, کسی کی صرف اس وجہ سے کہ آپ ہمیں ووٹ دے دے. تو ترمیم اس لیے نہیں آتی, اسی طریقے سے نہیں آتی. جو طریقہ جو استعمال کر رہے ہیں یہ طریقہ بھی غلط نہیں ہے, اور نہیں یہ بات دیکھیں, یہ تو واقعی قابل مذمت ہے. اگر یہ سب کچھ نہ ہو, یہ اس طرح کے جو واقعات ہو رہے ہیں, جو آپ ظلم اور جاتی کی بات کر رہے ہیں, پھر آپ سمجھتے ہیں کہ ان آئینی ترامیم کی سپورٹ کرنی چاہیے آپ کو, PTI کو؟
नहीं, मैं पहले तो मेरे वही है, मेरा भी है और मुझे उम्मीद है कि खान साहब, मेरा तो राबिता नहीं हुआ, मुझे उम्मीद है कि खान साहब का यही होगा कि इस असम्बली की अगर हम कानून साजी में हिस्सा लेंगे तो इसको हम इसको कानूनी बना देंगे। इसलिए वो पहले दिन से हम कह रहे हैं कि इसके पास मैंडेट नहीं है, अगर मैंडेट नहीं है तो क्यों आप उसका हिस्सा ले। तो मुझे तो अपनी मेरी राय है, बाकी मैं पार्टी के फैसलों का पाबंद हूँ, जो पार्टी फैसले करेगा, लेकिन अपनी मेरे जाते राय है कि हम इसका हिस्सा नहीं बनाते। बहुत अच्छी, बहुत शुक्रिया जुनैद अकबर साहब हमसे बात करने का। तो वो अपनी ज़ाती राय दे रहे हैं लेकिन पार्टी के फैसलों का एहतराम करेंगे, और यही बहुत सारे पीटीआई के लोगों का मौक़िफ़ है। कुछ इख्तलाफात है पीटीआई के अंदर अभी भी कि क्या इन आइनी तरमीम में उन्हें अपना कॉन्सेंट देना चाहिए या नहीं। इस पर बात जारी रखेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद।